अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। इब्ने सबा हकीकत या अफसाना किस्त नंबर 3। इमाम तबरी ने इब्ने सबा की रिवायतों को सैफ बिन उमर से रिवायत की हैं और पिछली किस्ते से यही जिक्र चल रहा है कि सैफ बिन उमर कौन था और उसके क्या कारनामे थे। 150 जाली असहाब इसने गढ़े थे और उनसे रिवायतों को आगे बढ़ाया था। ऐसे ऐसे फर्जी किरदार थे जिनका नामो निशान नहीं मिलता और उन जगहों के भी नामो निशान नहीं मिलते जिन जगहों के बारे में उसने जिक्र किया है। वो बात अभी मुकम्मल नहीं हुई है, उसे मैं पूरा करता हूँ। जाली सहाबी को कैसे पहचाना जाए, सवाल ये उठता है। सैफ की सवाने हयात और उसके ज़माने का एक जायजा। जाली सहाबी की पहचान, जाली और हकीकी रिवायतों का मुआजना। सैफ की चंद जाली असहाब के नाम अब्दुल्ला बिन सबा और उसकी किताब के मुख्तलिफ मुबाहिस की बुनियाद इसी पर है कि हम ये साबित करें कि सैफ बिन उमर तमीमी इन अफसानों का पहलवान, अमाकिन और उसकी ख्याली जगहों का जाल करने वाला है। इस सिलसिले में हमारी दलील ये हैं। इस्लाम और उलमा इस्लाम के नज़दीक रिवायत यानी नकल और कौल मुख्तलिफ उलूम मानिंद तारीख, फ़िक़्ह, तफसीर और दीगर फ़नून अदब और लुगत की बुनियाद है और वो इसके अलावा खबर हासिल करने के किसी और मंबा को नहीं जानते, जबकि दूसरों ने अपनी मालूमात की तकमील के लिए मिसाल के तौर पर इत्तफ़ाक़न आसार व अलाइम और दीगर उमूर की तरफ भी रुजू किया है और उनसे इस्तिफ़ादा करते हैं। चूँकि उलमाए इस्लाम का तरीका यही रहा है जैसा कि हमने बयान किया, इसलिए वो मौरिद नज़र रिवायत को नस्ल बनस्ल अपने मुतक़द्दमीन से हासिल करते हैं ताकि इस तरह खबर वाक़े होने के ज़माने और रिवायत के मुस्तर तक पहुँच जाए। उनके नज़दीक खबर के सरचश्मे तक पहुँचने की सिर्फ एक ही राह है और वो उसे नहीं हटते, न किसी और जगह से इल्हाम लेते हैं। अब अगर हम मज़कूरा उलूम के बारे में उलमाए इस्लाम की किताबों की तरफ रुजू करें तो जो कुछ उन्होंने रिवायत की है उसके बारे में उन्हें मुंदरजा झील दो गिरोहों में से किसी एक में पाते हैं। उन उलमा में से एक गिरोह मसलन तबरी, खतीब बगदादी और इब्ने असाकिर ने जिस खबर और रिवायत को अपनी तारीखों में जिक्र किया है उसकी सनद को भी सबत और मशख़स किया है। यानी ये ऐसे तारीखदान हैं, तबरी, खतीब और इब्ने असाकिर, ये ऐसे मौरख हैं जिन्होंने सनदें बयान की हैं अपनी तारीख में ताकि लोग उनकी हकीकत तक पहुंच सकें। इसीलिए मैंने तबरी का एक मुख्तसर जायज़ा सुनाया था कि ये जितनी खूबी एक मौरख में होना चाहिए वो सारी खूबी इनके अंदर मौजूद है। उलमा का एक दूसरा गिरोह भी है, मसलन मसूदी, मुरूजुज़ ज़ुहब में याकूबी, इब्ने असीर और इब्ने खल्दून ने अपनी तारीख की किताबों में जिक्र की गई रिवायतों की सनद का जिक्र नहीं किया है। ये तो चंद नाम हैं जो मैंने बता दिया। इसके अलावा भी बहुत लोगों ने जो बाद में तारीखें नकल करते आए हैं पहली तारीखों से, उन्होंने भी सनद का जिक्र नहीं किया। और मैं तो कहता हूँ कि बहुत लोगों ने तो रावियों के नाम भी नहीं बताए, अपनी जुबान में सब कुछ बताते चले गए। अगर किसी मुताखिर मौलिफ के यहाँ हम देखते हैं कि जिस रवायत को उसने जिक्र किया है उसकी सनद को जिक्र नहीं किया है, हत्ता कि ये भी मुअय्यन और मशख़स नहीं किया है कि इस खबर को उसने कहाँ से लिया है, तो हम इस मतलब की तहकीक करते हैं और दूसरी किताबों का मुताला करके ये नतीजा पाते हैं कि यही खबर मन व अन हालत में किसी कदीम आलिम की तहरीर में मौजूद है और बहस व तहकीक के बाद मालूम होता है कि इस मुताखिर आलिम की खबर का सरचश्मा यही कदीमी आलिम मौलिफ था। यहाँ पर हम फैसला करते हैं कि मज़कूरा खबर को फला मुताखिर आलिम ने फला कदीमी आलिम से नकल किया है। सैफ ने अपने अफसानों के लिए तारीख लिखने वालों के शेवा के मुताबिक सनद गढ़ा करता था और वो अपने अफसानों और झूठ को सच और हकीकी जाहिर करने के लिए ऐसा करता था। हालांकि हकीकत में ऐसे लोगों का कोई वजूद नहीं था और सैफ के अलावा उनका नाम कहीं नहीं पाया जाता और दूसरे उलमा ने उनका नाम तक नहीं लिया। सैफ ने अपने सुरमाओं के लिए शुजाते और बहादुरियाँ गढ़ी हैं और मकामात को खल्क करके, यानी ऐसे मकामात जिनका कोई वजूद नहीं है, उनको तख्लीक किया है अपनी रवायतों में। खल्क करके
ان کی دلاوریوں کو ان جگہوں پر واقع ہوتے ہوئے دکھلایا ہے۔ ہمیں ایسے علماء اور دانشوروں کا سراغ ملتا ہے جو سیف کے بارے میں مکمل شناخت رکھتے ہیں، اسے جھوٹا جانتے ہوئے اس پر زندگی ہونے کا الزام بھی لگاتے ہیں، لیکن اس کے باوجود انہوں نے سیف کے ہر جعلی اور افسانوی سورما کے لیے اپنی دجال کی کتابوں میں سوانح حیات لکھی ہے، اور جغرافیہ دانوں نے بھی اپنی جغرافیہ کی کتابوں میں سیف کے جعلی اور فرضی مقامات، شہروں اور دریاؤں کو درج کیا ہے، یعنی سیف کے بتانے کے مطابق انہوں نے درج کیا ہے، اور ان علماء کے ثبت کیے گئے مطالب کی سند صرف اور صرف سیف کی جعلی روایتیں ہیں۔ اس طرح سیف کے خیالی مقامات اور شہروں کے نام اسلامی جغرافیہ کی کتابوں میں درج ہو گئے، اور اس کے خیالی اشخاص، افسانوی سورما، فرضی راوی، جعلی سپہ سالار، خیالی شعراء اور سخنور، اور اس کے علاوہ خطوط تاریخی اسناد کے جن میں سے کسی ایک کی کوئی حقیقت نہیں، اور سب کے سب دوسری صدی ہجری کے افسانہ گو سیف کی تجلیات کی پیداوار ہیں۔ ان علماء کی کتابوں میں مناسب جگہوں پر واقعی ناقابل انکار حقیقت کے طور پر درج کیا گیا ہے۔ جعلی صحابی کی پہچان۔ سیف کے افسانوی صحابی کو پہچاننے کے لیے ضروری ہے کہ جب ہم کسی روایت یا خبر کے مطالعہ کے دوران کسی ایسے صحابی سے روبرو ہوتے ہیں جو مشکوک لگے تو ہم سب سے پہلے اس خبر کی اسناد کا اسی کتاب میں دقت سے مطالعہ کرتے ہیں، چونکہ ہم نے سیف کو پہلے ہی پہچان لیا ہے۔ اگر اس خبر کی روایت سیف پر منتہا نہ ہو تو مذکورہ صحابی کے بارے میں تحقیق و جستجو سے ہاتھ کھینچ لیتے ہیں اور اسے سیف کا تخلیق کردہ راوی محسوس نہیں کرتے۔ لیکن اگر وہ روایت کی سند سیف پر منتہا ہو تو یہاں پر ہماری وسیع تحقیق اور جستجو کا آغاز ہوتا ہے، یعنی اگر یہ پتہ چل جائے کہ سیف کے علاوہ کسی نے ان راویوں کا نام نہیں لیا تو پھر ہم اس پر تحقیق کرنے لگتے ہیں، اور ہم مختلف مصادر اور متعدد اسلامی ماخذ کی طرف رجوع کر کے تحقیق شروع کرتے ہیں، اور سیف کی روایت میں ذکر ہوئے مطالب کو اس موضوع کے سلسلے میں دوسروں کی روایت میں ذکر ہوئے مطالب سے موازنہ اور مقابلہ کرتے ہیں۔ کاکا کے بارے میں سیف کی روایتوں کی اسناد کے بارے میں تحقیق کی نوبت آتی ہے جو کاکا کے بارے میں گویا ہیں۔ ہمیں اس تحقیق میں 30 ایسے راوی کے نام ملتے ہیں جو سیف کی احادیث کے علاوہ دوسروں کی احادیث میں نظر نہیں آتے۔ ان روایتوں کے راویوں میں خاص طور پر ایک ایسا راوی بھی ہے جس کا نام کاکا سے مربوط سیف کی 38 احادیث میں دہرایا گیا ہے۔ دوسرے راوی کا نام 15 احادیث میں، تیسرے راوی کا نام 10 احادیث میں، اور چوتھے راوی کا نام کاکا سے مربوط سیف کی 18 احادیث میں دہرایا گیا ہے۔ ان راویوں میں سے 4 کا نام کاکا کے بارے میں سیف کی 2 احادیث میں ایک ہی جگہ پر آیا ہے۔ بعض اوقات ایک حدیث میں انہی راویوں میں سے ایک سے زائد کا نام لیا گیا ہے۔ یہ سبب راوی سیف بن عمر تمیمی کی خیالی اور جال کرتا ہے۔ عاصم کے بارے میں سیف کی روایتوں کی اسناد کی تحقیق۔ عاصم کے بارے میں سیف کی روایتوں کی تحقیق کے دوران ہمیں اس کے بارے میں راویوں کے نام ملتے ہیں جن کو ہم سیف کے علاوہ کسی اور کے ہاں نہ پا سکے۔ ان راویوں میں سے ایک کا نام عاصم کے بارے میں سیف کی 28 روایت میں دہرایا گیا ہے۔ ایک دوسرے راوی کا نام 16 روایت میں دہرایا گیا ہے، لیکن بعض اوقات عاصم کے بارے میں سیف کی ایک ہی روایت میں ایک سے زائد راویوں کا نام ذکر کیا گیا ہے۔ مذکورہ نام و خصوصیات کے مالک 12 راویوں کے علاوہ سیف نے بعض دیگر اسناد، مثلا بنی بکر سے ایک مرد یا بنی سعد سے ایک مرد یا شوش کی فتح کے بارے میں خبر دینے والا جیسے موارد بھی پیش کیے ہیں کہ یہ انتہائی مجہول اور بے نام اسناد ہیں۔ اسود اور اس کے بیٹے نافع کے بارے میں سیف کی روایتوں کی اسناد میں عاصم کے سلسلے میں ذکر ہوئے راویوں کے علاوہ 9 جعلی راوی
اور چند مجہول شخصیت راویوں کا ذکر کیا گیا ہے کہ یہ سب کے سب مجہول اور بے نام و نشان ہیں۔ خاندان مالک سے مربوط سیف کی روایات کی اسناد کی یہ حالت ہے، اور سیف انہی کی وساطت سے اپنے سرماؤں اور جعلی صحابیوں کی سرگرمیوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے داستان ثقیفہ، بنی سعدہ، جزیرت العرب میں ارتداد اور فتح کی جگہوں، خلافت ابو بکر کے زمانے میں عراق و شام کے فتوحات اور نبرد آزمائیوں، خلافت عمر، عثمان اور علی کے دوران، حتیٰ کہ معاویہ کے زمانے تک سرزمین عراق، شام اور ایران کی فتوحات کا ذکر کرتا ہے۔ سیف اس خاندان کے افراد کے لیے اپنی خیالی اور فرضی جنگوں میں شجاعتیں بیان کرتا ہے اور رزمی شعر کہتا ہے۔ مختلف صوبوں کی حکومتیں انہیں تفویض کرتا ہے۔ کرامتوں اور غیر معمولی کارناموں کو ان سے نسبت دینے کے علاوہ دیگر ایسے مطالب بیان کرتا ہے جو صرف سیف کے ہاں نظر آتے ہیں۔ دوسری جانب ان روایتوں کی تحقیق اور چھان بین کے بعد جن میں صحابیوں اور بہادروں کا ذکر ہوا ہے، ہم پر یہ ثابت ہوتا ہے کہ وہ تمام روایتیں جن میں ان دلاوروں کا ذکر آیا ہے جو بے سند ہیں، حقیقت میں وہی پہلے درجے کی سنددار روایتیں ہیں جن کی سندیں سیف پر منتہی ہوتی ہیں۔ فرق صرف اتنا ہے کہ یہاں پر ان کی سندیں حذف کر دی گئی ہیں۔ اس سلسلے میں مزید اطمینان حاصل کر کے قطعی فیصلہ تک پہنچنے کے لیے ہم نے ان سرماؤں کی شجاعتوں اور ان سے مربوط روایتوں کے جعلی اور افسانہ ہونا ثابت کرنے کے لیے مختلف علوم کے موضوعات کو مد نظر رکھتے ہوئے دوسرے اسلامی منابع ماخذ کی طرف رجوع کر کے یہ تحقیق کی ہے۔ نمبر 1، ہم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت، رفتار و کردار پر لکھی گئی کتابوں کی طرف رجوع کیا جن میں اس زمانے کے گمنام ترین مسلمان شخص کے ساتھ آپ کی ملاقات اور برتاؤ کو درج کیا گیا ہے، مانند سیرت ابن حشام وفات 213 ہجری، عیون السیرت ابن سید الناس وفات 743 ہجری، اور سیرت کی دوسری کتابیں، لیکن ان میں سے کسی ایک میں بھی سیف کے جعلی اور افسانوی سرماؤں کا کہیں نام و نشان نہیں ملتا، اس طرح سے کہ نہ ان کتابوں میں، نہ راویوں کے اسناد میں اور نہ ان کے متن میں کہیں بھی ان کا نام ذکر کیا گیا ہو۔ نمبر 2، ہم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مربوط احادیث کی کتابوں کی طرف رجوع کیا جن میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی چھوٹی سے چھوٹی بات کو بھی درج کیا گیا ہے، جیسے کہ مسند طیالسی وفات 204 ہجری، مسند احمد وفات 241 ہجری، مسند ابو عوانہ وفات 316 ہجری، صحیح بخاری وفات 256 ہجری، موطا مالک وفات 179 ہجری، ابن ماجہ وفات 273 ہجری، سجستانی وفات 275 ہجری، ترمذی وفات 279 ہجری۔ ان کے علاوہ ہم نے دیگر مسانید اور صحاح میں بھی ڈھونڈا اور جستجو کی، لیکن ان میں سے کسی ایک میں بھی سیف کی جعلی اصحاب کا کہیں نام و نشان نہیں ملتا اور نہ ان کے متن و سند میں ان کا کہیں سراغ ملتا ہے۔ نمبر 3، ہم نے طبقات کی کتابوں کا بھی مطالعہ کیا جن میں اصحاب اور تابعین کے بارے میں ان کی سوانح حیات درج کی گئی ہیں، مطلب طبقات ابن سعد وفات 230 ہجری جس میں اصحاب اور تابعین کی ان کی جائے پیدائش کے مطابق طبقہ بندی کی گئی ہے۔ طبقات خلیفہ بن خیاط وفات 240 ہجری، النبلہ الذہبی وفات 748 ہجری، اور اس سلسلے میں دیگر منابع کی طرف بھی رجوع کیا، لیکن ان میں بھی کہیں سیف کی مذکورہ سرماؤں میں سے کسی ایک کا نام نہیں پایا، نہ ان کے متن میں اور نہ سند میں۔ نمبر 4، اس تحقیق کو جاری رکھتے ہوئے ہم نے احادیث و اخبار سے مربوط راویوں کے تعارف میں لکھی گئی کتابوں کی طرف رجوع کیا، جیسے علل احمد بن حنبل، جرح و تعدیل رازی وفات 327 ہجری، تاریخ بخاری
اور اس قسم کی دوسری کتابیں۔ نمبر 5، اس کے علاوہ ہم نے مختلف عرب قبیلوں کے شجرہ نسب کے بارے میں لکھی گئی کتابوں کا مطالعہ کیا، مطلب جمہرہ نسب قریش، از زبیری وفات 236 ہجری، انصاب سمانی وفات 562 ہجری۔ اسی طرح اصحاب رسول کے حالات پر لکھی گئی کتابیں، مطلب اسد الغابہ اور اصابہ، اور جہاں تک ممکن ہو سکا دیگر مطبوعہ اور قلمی نسخوں کا بھی مطالعہ کیا۔ نمبر 7، اس کے علاوہ اس تحقیق و جستجو میں ہم نے عمومی تاریخوں، مطلب تاریخ خلیفہ بن خیاط وفات 240 ہجری، تاریخ طبری وفات 301 ہجری وغیرہ، اور ان کے علاوہ ان عمومی تواریخ کا بھی مطالعہ کیا جن میں تاریخ کے مخصوص واقعات کی تشریح کی گئی ہے، مطلب صفین ابن مزاحم وفات 212 ہجری، تاریخ دمشق تالیف ابن عساکر وفات 571 ہجری، اور دیگر معتبر منابع ماخذ۔ یا یہ کہ سیف کی روایت کردہ خبر مضمون اور متن کے لحاظ سے بالکل جعلی اور جھوٹی ہے، خواہ یہ اس کا خطبہ اور معجزہ ہوا، جنگ ہو یا صلح، اس کا سرما ہو یا ہیرو، مکان ہو یا زمان، اس کے رزمی اشعار ہوں یا اس کی اسناد اور راوی۔ اس کا نمونہ ایک کتاب میں ایک افسانوی شخص ہے، طاہر ابو حالہ تمیمی بن خدیجہ، جسے سیف نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ بولے بیٹے کے عنوان سے جال کرنے کے بعد، یعنی گڑھنے کے بعد، اسے ارتداد کی جنگوں جیسے جنگ اخابس میں شرکت کرتے ہوئے دکھایا ہے۔ خبرات بن ابوات تمیمی اور اس دریا کا نام جو اس سے منسوب کیا گیا ہے، اور اس طرح کی دوسری روایتیں جو بالکل جعلی اور جھوٹی ہیں اور ان کا کوئی بھی تانا بانا حقیقت سے مطابق نہیں رکھتا۔ یا یہ کہ سیف نے حقیقی واقعہ کی خبر میں کسی نہ کسی صورت میں تحریف کی ہے، مثلا کسی واقعہ کے مرکزی کردار یا کرداروں کو بدل کے رکھ دیا ہے، اور ہر کار خیر میں کسی یمانی، قحطانی، صحابی یا تابعین میں سے کسی ایک کے کردار کو بدل کر اسے عدنانی مصری خاندان کے کسی فرد سے منسوب کر دیا ہے، یا برعکس کسی عدنانی مصری شخص کے کسی نامناسب اور ناروا کام کو ایک قحطانی فرد سے نسبت دے دی ہے، یا زمان و مکان تبدیل کیا ہے، یا کسی روایت میں تحریف کی کوئی دوسری صورت انجام دی ہے۔ جعلی اور حقیقی صحابی میں فرق ہے۔ سیف کے جعلی صحابی اور دیگر حقیقی صحابیوں میں فرق یہ ہے کہ جعلی اور جھوٹے صحابی وہ ہیں جن کے نام اور اخبار صرف اور صرف سیف کے ہاں پائے جاتے ہیں، جبکہ حقیقی صحابی وہ ہے جس کی خبر اور نام مختلف طریقوں اور متعدد اشخاص اور متعدد راویوں اور منابع کے ذریعے ہمیں دستیاب ہوتے ہیں۔ اس سلسلے میں ہم ایک مثال پیش کرتے ہیں۔ خالد بن ولید ایک ایسی شخصیت ہے جس کا نام اور روایت ایک راوی سے مختص نہیں ہے، بلکہ جس کسی نے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور کردار پر کچھ لکھا ہے، اس نے جنگ احد میں مشرکین پر تیر اندازی کرنے والے ایک ماہر اور معروف تیر انداز کے عنوان سے خالد کا نام لیا ہے، اور اسے اس جنگ میں فوج کے ایک دستہ کے کمانڈر کی حیثیت سے یاد کیا ہے۔ جس نے بھی صلح حدیبیہ کے بعد قریش کے بعض افراد کے اسلام قبول کرنے کے بارے میں کوئی مطلب بیان کیا ہے، بے شک اس نے خالد کے اسلام قبول کرنے کا بھی ذکر کیا ہے اور اس کا نام لیا ہے، اور جس نے بنی خدیمہ کے واقعہ اور اس قبیلے کی جنگ کے بارے میں کوئی بات کہی ہے، اس نے ناگزیر اس جنگ کے سپہ سالار اور اس قبیلے کے افراد کو قتل کرنے والے کی حیثیت سے خالد بن ولید کا نام لیا ہے۔ جس نے مالک نویرہ کے قتل کے دردناک واقعے کی روایت کی ہے، بے شک اس نے خالد بن ولید کا نام لیا ہے کہ کس طرح اس نے مالک کے قتل کا حکم صادر کیا اور اسی شب اس کی بیوی کے ساتھ
हम बिस्तरी की। और जिसने मुसलमा कज़्ज़ाब के साथ मुसलमानों की जंग के हालात लिखे हैं, बेशक उसने उस जंग के सूबा सालार की हैसियत से खालिद बिन वलीद का नाम लिया है। जिसने भी इराक और शाम में इस्लामी फौज के फतूहात की तारीख लिखी है, लाजमी तौर पर उसने उन जगहों के सूबा सालार की हैसियत से खालिद बिन वलीद का नाम लिया है और उन जगहों में उसकी महारतों का जिक्र किया है। इन तमाम अखबार के अलावा दीगर वाक़यात जो पहल सूरत खालिद बिन वलीद से मरबूत हैं। खालिद बिन वलीद का नाम सैकड़ों रिवायात में मुख्तलिफ तरीक और मुतअद्दिद रावियों से नकल हुआ है। खालिद का जिक्र सीरत, हदीस और तबकात की उन तमाम किताबों में आया है जो सैफ के झूठ और अफसानवी बातों से किसी सूरत में आलूदा नहीं हुई हैं। इस तरह हम उस सहाबी के बारे में बहस और तहकीक शुरू करते हैं जिसका वजूद मशकूक होता है और मज़कूरा तमाम मराहिल का जायजा लेने के बाद अपनी बहस के आखिर में रिवायत की इस्नाद और सैफ के मतन को मद्देनजर रखते हुए नतीजा का ऐलान करते हैं। यही वजह है कि सैफ के बयान किए हुए वो फर्जी सहाबी जिनके बारे में हदीस में और सीरत में कहीं जिक्र नहीं मिलता, और यही इसकी पहचान है कि सैफ ने कितने जाली असहाबे रसूल गढ़े हैं अलग अलग नामों से और उनसे रिवायत बयान की है। सैफ का पैदाइशी वतन इराक जिंदगियों की सरगर्मियों का मरकज था। सरतोड़ कोशिश कर रहे थे कि हदीस और खबर गढ़ करके मुस्लिम तारीखी और दीनी हकाइक को मुसलमानों से मख्फी रखें और उन्हें गुमराह और मुनहरिफ करें। यहाँ पर सैफ ने अफसाने गढ़ के इस फरीजे को अंजाम दिया और हकीकत में उसने इस मिशन को कामयाबी के साथ अंजाम देकर सब पर सबकत हासिल की है। जब हम सैफ की बातों की वक़्त की छानबीन करते हैं तो पता चलता है कि वहां हमने देखा कि मुखलिस और गैर जानिबदार उल्मा और दानिश्वरों ने सैफ को झूठा, हदीस गढ़ने वाला और नाकाबिले एतबार शख्स बताया है। हमने मजीद तहकीक के नतीजे में पाया कि सैफ ने अपनी हदीसों में तारीखी हक़ाइक़ और वाकई हवादिस में तहरीफ की है और बहुत से अफसाने जाल किए हैं और उन सब अफसानों को रिवायत की बुनियाद पर लिखा है और अपनी हर रिवायत के लिए ख्याली शख्सियतों पर मुश्तमिल इस्नाद जो खुद उन अफसानों की तख्लीक़ कार हैं और जिन्हें उसके अलावा कोई नहीं जानता। उसने अफसानों में पहलवान और सूरमा खल्क किए हैं, बनाए हैं फर्जी, और उनसे हैरत अंगेज कारनामे और गैर मामूली करामतें मंसूब की हैं। बाज़ उलमा ने सैफ और उसकी बातों पर एतमाद करके उसकी ख्याली और अफसानवी शख्सियतों को सैफ के जरिए मुशख़्ख़स की हैसियत, मनसब और ओहदा के मुताबिक अपनी किताबों में असहाबे रसूल, अहादीस के रावी, सुपरसालार, गवर्नर, डिप्टी कमिश्नर, शोरा और रजस्वानों की हैसियत से तशरीह करके सैफ के अफसानों के फैलाव में मदद की है। खबर के मरकजी किरदार के तौर पर किसी जाली सुरमा को करार दिया गया है। इस तरह हमें मालूम हुआ कि सैफ के जाली सहाबी और हकीकी सहाबी में फ़र्क है कि हकीकी सहाबी की खबर की सनद खालिद बिन वलीद और उस जैसे दीगर असहाब के मानिन होती है, जबकि जाली सहाबी की रिवायत की सनद सिर्फ एक मस्दर यानी सैफ से मखसूस है। कहने का मतलब यह है कि जो असली सहाबी होता है उसकी बहुत सारी रिवायतें होती हैं मुख्तलिफ हदीस की किताबों में, और जो सैफ का गढ़ा हुआ रावी जिसे वो सहाबी बावर कराता है उसका किसी भी हदीस में कहीं पे भी जिक्र नहीं मिलता है, सिवाय सैफ के रिवायतों के अलावा कहीं भी उसका जिक्र नहीं मिलता है। हकीकी असहाब के नाम और उनकी जिंदगी के हालात सैकड़ों अहादीस में सदियों से रावियों से नकल हुए हैं। उनके नाम सीरत, हदीस और तबकात की उन किताबों में आए हैं जिनमें सैफ के झूठ पर मबनी रिवायात को दर्ज करने से इज्तिनाब किया गया है, जबकि सैफ के झूठ और उसके अफसाने जैसे असहाब के हालात, जंगों के सुपरसालार, शोरा, शजरे नसब, जोग्राफिया, तारीख, अदब और हदीस वगैरह उसकी अपनी किताबों के अलावा उन किताबों में दर्ज हुए हैं जिन्होंने सैफ की बातों पर एतमाद करके उन पर यकीन किया है और इस सिलसिले में सैफ के अफसानों से फायदा उठाया है। एक बार फिर याद दिला दूं कि ये सैफ वही है, सैफ बिन उमर, जिसने अब्दुल्ला इब्ने सबा जैसा एक फर्जी किरदार गढ़ कर फैला दिया है और खुसूसन इमाम तबरी ने उससे रिवायत ली है और उसे बयान किया है। सैफ बिन उमर की जाल करदा असहाब के नाम ये हैं, यानी वो साहबी रसूल जो हकीकत में साहबी रसूल नहीं है, उनको तख्लीक किया है
सैफ बिन उमर ने। नंबर 1 काका बिन अमर तमीमी और नंबर 2 आसिम बिन अमर तमीमी की जिंदगी के हालात, उनकी शुजातों, करामतों और उनकी गैर मामूली कारनामों की तफसील। सैफ ने उनको तख्लीक करके अपने ख़ानदान यानी बनी तमीम के लिए फ़ख्र मुबाहात जाल किए हैं और उनके वजूद पर नाजिल किया है। यहाँ पर हम जिक्र करते हैं कि चंद दीगर जालिया साहब के नाम ये हैं। नंबर 3 असवद कुतबा, मालिक तमीमी का पोता। नंबर 4 अबू मुफज़र तमीमी। 5 नाफे बिन असवद कुतबे तमीमी का पोता, उसने शियाने अली के उन्वान से जिक्र किया है। 6 अफीफ बिन मंजर तमीमी। 7 ज़ियाद बिन हंजला तमीमी, इसे भी उसने शियाने अली के तौर पर पेश किया है। 8 हुरमला बिन मुरीद तमीमी। 9 हुरमला बिन सलमा तमीमी। 10 रबी बिन मतर बिन सलज तमीमी। 11 रबी बिन अफकल तमीमी। 12 ता बिन अबी ता तमीमी। नंबर 13 सुवैर बिन खफाफ तमीमी। 14 औफ बिन इला जश्मी तमीमी। 15 औस बिन हुजैमा तमीमी। 16 सहल बिन मंजाब तमीमी। 17 वकी बिन मालिक तमीमी। 18 हुसैन बिन नयार हंजला तमीमी, ये हुसैन स्वाद से। ज़र बिन इब्ने अब्दुल्ला फ़कीमी तमीमी। 20 असवद बिन रबिया तमीमी। 21 हारिस बिन अबी हाला तमीमी, जिसे उसने हज़रत खदीजा का बेटा और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों तरबियत याफ्ता बताया है। 22 ज़ुबैर बिन अबी हाला तमीमी, इसे भी उम्मुल मोमिनीन हज़रत खदीजा का बेटा और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरबियत याफ्ता बताया है। 23 ताहिर बिन अबी हाला तमीमी के उसने खदीजा का बेटा और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों तरबियत याफ्ता शुमार किया है। ये मोटे मोटे चंद नाम हैं, इसकी फहरिस्त बहुत लंबी है, मैं सारे नहीं गिना सकता हूँ और यहीं पर इस वीडियो का इख्तिताम करता हूँ। इसकी अभी बहुत सारी डिटेल बाकी हैं। अब्दुल्ला इब्ने सबा के बारे में बहुत लोगों ने इसे फर्जी कहा है, लेकिन इसकी डिटेल कोई पेश नहीं करता। इंजीनियर साहब को भी मैं ये कहते हुए सुना हूं कि वो एक फर्जी किरदार है, इब्ने सबा एक फर्जी किरदार है। बनी उमैया को बचाने के लिए, उनकी बदमाशियों को बचाने के लिए इस फर्जी किरदार को गढ़ा गया है। इससे ज्यादा इंजीनियर ने कभी बयान नहीं किया। पता ही नहीं चलता है ना कि ये गढ़ा क्यों गया, कैसे गढ़ा गया। जब तक खुल के बात सामने ना आए ये किरदार आया कैसे, लोगों को यकीन ही नहीं होगा। इसलिए मैं इसकी डिटेल के अंदर घुस के पूरी डिटेल तो नहीं रख पाऊंगा क्योंकि ये बहुत बड़ा मौजू है, लेकिन उसमें से चंद जो मेन मुद्दा है मगज, उसको मैं निकाल के ला रहा हूं सामने, जो कि कई किस्तों पर आपके सामने पेश किया जाएगा। जैसे कि किस्तवार हमारा प्रोग्राम जारी है। इब्ने सबा अफसाना या हकीकत।